ਅਮਾ ਜੀ ਇਹ ਯੂਕੇ ਤੋਂ ਇੱਕ ਬਾਬਾ ਜੀ ਨੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ अम्मी अब्बू और 2 बेटे बहुत ही ज्ञान उन्हें इस साल सवाब वास्ते सबके जारिया समझ के इस अमल का लारिक है उन वास्ते दुआ फरमाओ अल्लाह ताला अल्लाह अजर देंगे अल्लाह उन्हें जन्नत नसीब करे अल्लाह उन्हें जान का देते अल्लाह उन्हें बाहर नसीब करे अल्लाह उन्हें दुर्गे उन्हें जन्नत नसीब करे जेरा देदा खड़े अल्लाह उन्हें खरायत मंजूर करे आमीन आमीन अल्लाह उन्हें खरायत मंजूर करे अल्लाह भगवान को जन्नत नसीब करे इमाम हुसैन की चचा ये तो अल्लाह आमीन अल्लाह या के रखे बड़ी उम्र वाले अल्लाह रास्ता आबाद होवे आमीन अल्लाह उन्हें कुछ कायम अल्लाह मत रखे अल्लाह नबी दिया की हो अल्लाह आमीन अल्लाह सुख दे आमीन आमीन अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना अच्छा अम्मा जी हूँ कुछ आखना चाहतो बाबा जी वास्ते कोई पैगाम दो पैगाम ये गरीब बंदे आए नलके दिखाए शाही नलका लग चुके नलके दिखाए से नलका लग हो कई ये जी कोई मकान कहीं नहीं मकान मिल जावे कोई सादा मकान है उडोरे को खोला इकट्ठा करे असलो मराठी सियाले महीने को नी झाड़ते मैंने ऐसा निकी हुर्री है कुत्ते पैगाम है सारे बच्चे समेत राशन काई नहीं बहुत गरीब बंदे हैं राशन पानी काई नहीं सब कोई नहीं खुराक देती माह रमजान है हर की महीने मिले सब वो नहीं मिला अल्लाह ताला खैर करे बच्चे वाले निकी निकी वो बस कुकड़ी भी पासी में कुकड़ी को टोकरे ठके ना से देखे पूरी जीवन अल्लाह खैर करे अल्लाह हमें अल्लाह ना दे देवे यो कोठा मिल जावेंगे नाज़रीन किराम आपने इस अम्मा जी की फरियाद सुनी है। अम्मा जी का कहना है कि हमारे पास खाने के लिए माह रमज़ान का महीना है, हमारे पास राशन अवेलेबल नहीं है। तो जो भी बहन भाई इस पुअर फैमिली की हेल्प करना चाहता है, ये हर किस्म की मदद के आप मुंतज़िर हैं। जो भी मदद करना चाहे मेरा नंबर व्हाट्सएप पर शो हो रहा है, आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। तो मज़ीद जो है ये बस्ती जो है तकरीबन 15 से 20 घरानों पर मुश्तमिल है। इन सब पूरी बस्ती को जो है हैंड पंप की ज़रूरत है, किसी को राशन की ज़रूरत है। तो जो भी बहन भाई मदद करना चाहता है मेरा व्हाट्सएप नंबर जो है स्क्रीन पर शो हो रहा है, आप उनसे मुझसे रब्ता कर सकते हैं। आपका दिया हुआ एक एक रुपया इंशाअल्लाह हर मुस्तहिक तक पहुँचेगा। दुनिया छोड़ दी हमने तेरी खातिर मेरे मौला, ये दुनिया छोड़ दी हमने तेरी खातिर मेरे मौला। ये चाहत है कि मिल जाए सुकून तेरे रस्ते में मेरे मौला। तेरी रहमत से निकला तेरे रस्ते में करूँगा मैं मुकम्मल अपना वादा तेरे रस्ते में मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला मेरे मौला। तेरा ही दीन इस दुनिया में फैलेगा मेरे मौला। तेरा ही दीन इस दुनिया में फैलेगा। मैं अपनी जान जब कुर्बान करूँगा तेरे रस्ते में
مولا تیری رحمت سے نکلا تیرے راستے میں کروں گا میں مکمل اپنا وعدہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایاک نعبد و ایاک نستعین. اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھی سے مدد مانگتے ہیں. ناظرین کرام السلام. ناظرین کرام آج ہم ایک ایسی پور فیملی کے پاس موجود ہیں جہاں ایک اماں جی رہتی ہے، اس کی ایک بہو ہے، چھوٹے بچے بھی ہیں. چند روز قبل ہم نے اس پور فیملی کا وزٹ کیا تھا. یہ پور فیملی جو تھی ان کے پاس جو ہے پینے کے لیے صاف پانی میسر نہیں تھا. یہ پور فیملی بہت زیادہ پریشان تھی. تو یوکے سے ایک بابا جی نے اپنے والدین اپنے بیٹے کے عیسیٰ ثواب کے لیے اس پور فیملی کو جو ہے ایک ہینڈ پمپ کا اہتمام کیا ہے. تو آج ہم نے اس پور فیملی کو ہینڈ پمپ لگا کے دے دیا ہے. یہ پور فیملی اب بہت خوش ہے. مزید آئیے اس پور فیملی سے جو ہے بات چیت کرتے ہیں. السلام علیکم اماں جی. وعلیکم السلام. اماں جی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ ٹھیک بچے سے اچھا اماں جی بابا جی نے سارے واسطے نل کے دا کام کیتے تو کو ہینڈ پمپ لا کے دیتے. انہوں نے وائرلیس والدہ دو بیٹے اس دنیا پانی تو رک چلے گئے، بہت ہی گئے. اللہ انہوں کو جنت نصیب کرے. تو ان کے لیے دعا فرمائیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام. آمین. اللہم صلی علی سیدنا محمد. یا اللہ جس بابا جی نے یہ نقشہ لگا کے دیا ہے اس کے مال اور رزق میں برکتیں عطا فرما. آمین. اس کو ہر پریشانی سے محفوظ رکھ. یا اللہ ان کے والدین اس دنیا پانی سے چلے گئے، یا اللہ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا. آمین. یا اللہ ان کی